हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ए टू जी एक्शन एंड रिएक्शन। आज की इस वीडियो के अंदर लफ्ज़ माँ क्या है और माँ किसको कहते हैं और माँ का लफ्ज़ है क्या, इसकी हकीकत क्या है। ए टू जी के अंदर आपको सब कुछ बताया जाएगा, लेकिन ये विदाउट इस्लाम होगी। इसके अंदर इस्लाम का लिंक या इस्लाम का जिक्र नहीं किया जाएगा। लफ्ज़ माँ एक ऐसा लफ्ज़ है जो 3 वर्डों से मिलकर बना होता है, मीम अलिफ नून गुन्ना। माँ एक ऐसा लफ्ज़ है, दोनों होंठों के मिलाने से बोला जाता है लफ्ज़ माँ। और माँ एक ऐसी हस्ती है जो पूरी कायनात के अंदर जिस जैसी हस्ती कोई नहीं है, और माँ का नेमुल बदल हम नहीं चुका सकते। माँ तो एक ऐसी हस्ती है जो हमारे लिए हमारी दुआओं का सिला होती है, और माँ बच्चे के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर देती है। बच्चे की खातर अपने अरमान, अपनी ख्वाहिशात, अपनी सुकून, अपना हर कुछ तबाह कर देती है सिर्फ बच्चों की खातिर। और आज माएँ ज़लील हो रही हैं दुनिया के अंदर, माशरे के अंदर माएँ ज़लील हो रही हैं और हम ख्वार हो रहे हैं। जब माशरे के अंदर माएँ ज़लील होंगी तो हम ख्वार ही होंगे, हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। आज चौराहों, चौकों, गलियों, बाज़ारों, बस अड्डों पर और डिफरेंट ऐसे प्लेसेस के ऊपर माएँ देखी गई हैं, मैंने खुद ऑब्ज़र्व की हैं, जो भीख मांग रही होती है, बच्चों की खातिर भीख मांग रही होती है। पूछा जाता है आपका खावंद किधर है, तो कहती हैं कि वो उसने छोड़ दिया है। पूछा जाता है आपका बेटा किधर है, कहती है कि उसने हमें धक्के दे के बाहर निकाल दिया है। पूछने पे पूछा जाता है कि तुम्हारा खावंद किधर है, कहा जाता है कि वो शराबी है, वो जुआ करता है, वो कमाता नहीं है। तो यू कैन ऑब्ज़र्व योर सेल्फ। आज माएँ ज़लील हो रही हैं तो हम भी ख्वार हो रहे हैं। लफ्ज़ माँ एक ऐसी नेमत है जो जिसकी नेमत का बदल हम नहीं चुका सकते। दुनिया की कोई भी हस्ती उठा कर देख लेना, दुनिया की सारी चीज़ें एक तरफ, माँ की मोहब्बत एक तरफ। माँ की मोहब्बत को हम कभी पैमाइश नहीं कर सकते, उसकी ना कभी उसको तोल सकते हैं। माँ की मोहब्बत को कभी तोल नहीं सकते, ना उसका हम वेट कर सकते हैं। तो माँ सफ़ेद पोश एक ऐसी औरत है जो बच्चे की खातर अपना सब कुछ कुर्बान कर देती है। और जब बच्चा पैदा होता है, उसकी पहली रात जो तकलीफ़ होती है, जो दर्द होता है, वही हम माँ का सिला नहीं दे सकते। और आज हम कहते हैं कि माँ मेरे लिए किया ही क्या है। आज माँओं को बाहर निकाल दिया जाता है, औरतों को तलाक दे दी जाती है। एज अ माएँ 4 बच्चे होते हैं, 5 बच्चे होते हैं, उनको तलाक दे दी जाती है। आइए एक वाक़ये की तरफ ले चलते हैं। एक औरत जिसको तलाक दे दी गई, उसका कसूर क्या था कि उसके पास बेटियाँ पैदा होती हैं। उसका कसूर ये था कि वो उसके इख्तियार में नहीं है बेटे पैदा करना। उसका कसूर ये था कि उसके पास सिर्फ बेटियाँ ही पैदा होती हैं। आइए एक वाक़ये की तरफ ले चलते हैं जो कि बिल्कुल हकीकत पे मबनी है, जो खुद मैंने ऑब्ज़र्व किया है। एक माँ जिसको बाहर धक्के दे के बाहर निकाल दिया गया था, एक खावंद जिसने अपनी बीवी को धक्के दे के बाहर निकाल दिया, उसकी छाती पे पड़ा 6 माह का बेटा, और वो खुद बेहोश पड़ी, घर के बाहर पड़ी थी। और साथ 2 छोटी छोटी 5-6 साल की बेटियाँ सिसक रही हैं, रो रही हैं। और माँ अपने तीनों बच्चों को लेकर अपने वालिद मोहतरम के पास चली जाती हैं, वहाँ ज़िंदगी गुज़र बसर करना शुरू कर देती हैं। और 5-7 साल बाद उस औरत के वालिद मोहतरम का इंतकाल हो जाता है, और वो ख़ुद बेसहारा, क्योंकि भाई उसके साथ नहीं देते, वो ख़ुद बाप के साथ रहती थी। तो वालदा का उसके पहले इंतकाल हो चुका था। तो जब वालिद का इंतकाल हुआ तो वो औरत जो एज आ माँ की सूरत में है, वो बेसहारा और बेबस हो गई। फिर उसने क्या किया, दिन रात एक कर दी। लोगों के कपड़े सिलाई करना शुरू किए, फैक्ट्री के अंदर जाना शुरू कर दिया, लोगों के बर्तन धोने शुरू कर दिए, लोगों के कपड़े धोने शुरू कर दिए। किसकी खातिर? सिर्फ बच्चों की खातिर। और वो बच्चे आज क्या कहते हैं कि मेरे लिए किया ही क्या है। खैर, वक्त गुजरता है, वो औरत अपने बच्चों के लिए दिन रात एक करती है, अपने बच्चों को पढ़ाती है, लिखाती है, सुलाती है, अच्छे कपड़े पहनाती है, तीनों बच्चों के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर देती है। होता क्या है, वो बच्चे बड़े होते हैं, पढ़ना लिखना शुरू हो जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता वो बच्चे अपनी स्टेज पे पहुंच जाते हैं। दोनों बेटियां पढ़ जाती हैं, एक बेटी एमबीए कर देती है और दूसरी बेटी
حافظ عالم بن جاتی ہے، قرآن کا حفظ کر لیتی ہے قرآن مجید کو، اور حافظ بن جاتی ہے، حافظہ بن جاتی ہے، وہ بہت اچھے رینک پہ چلی جاتی ہیں دونوں کی دونوں۔ اور بیٹا جس کی خاطر ماں نے زیادہ قربانیاں دی، جس کی خاطر ماں نے دن رات ایک کر کے اس کی یونیورسٹیوں کی فیسیں، اس کے کالجز کی فیسیں، اس کے سکولز کی فیسیں، اچھے پرائیویٹ سکولز میں پڑھایا، اس کو لکھایا، اس کے لیے دن رات ایک کر دی، صبح اٹھ کے اس کے لیے ناشتہ بنانا، اس کے پاس بیٹھے رہنا، اس کو ٹک ٹکی باندھ کے دیکھتے ہی رہنا، کیونکہ لوگ اکلوتا بیٹا جو ہوتا ہے اس کی خواہشات، اس کی ذمہ داریاں زیادہ ہوتی ہیں۔ تو ہوتا کیا ہے، وہ بیٹا پڑھ لکھ کے آئی ٹی کر جاتا ہے، آئی ٹی اچھے گریڈز کے اندر کر لیتا ہے، اور سب سے بڑی بیٹی جو ایم بی اے پاس کر چکی تھی اس کی شادی کر دی جاتی ہے اچھے دھوم دھام سے، اور جو چھوٹی بیٹی ہوتی ہے اس کی بھی شادی کسی حافظ عالم سے کر دی جاتی ہے، جو مسجد کا اچھا خاصا مولوی سمجھ لیں آپ، اس کے ساتھ اس کی شادی اچھے دھوم دھام سے دونوں بیٹی کی شادی ہو جاتی ہے۔ اب آتی ہے باری بیٹے کی، تو بیٹے کی جب باری آتی ہے، بیٹے کی شادی بھی ماں دھوم دھام سے کرتی ہے، بیٹے کی شادی پہ اپنی توقع سے زیادہ، اپنی برداشت سے زیادہ اخراجات برداشت کرتی ہے، لوگوں سے پکڑ کر پیسے اس کے اوپر لگاتی ہے، اس کی شادی کے اوپر لگاتی ہے، اس کی خواہشات کو پورا کیا جاتا ہے بیٹے کی۔ اور بیٹے کی جب شادی ہوتی ہے کچھ ہی مہینوں کے اندر وہ عورت جو نئی آئی ہوتی ہے دلہن، اس کو اس کی ماں پسند نہیں آتی، اس کی ماں اس کو بری لگنا شروع ہو جاتی ہے، اور وہ بیٹا جو ماں کے پاس بیٹھا رہتا تھا چپک کے، جو ماں کے سینے سے لگا رہتا تھا، اور وہ بیٹا اب 2-3 ماں کے پاس ہی نہیں بیٹھتا۔ ماں ترس جاتی ہے کہ میرا بیٹا کب میرے پاس آ کے بیٹھے، کب میں اس کو اپنی باتیں شیئر کروں، کب میں اس کو بتاؤں کہ میرے دل میں کیا ارمان ہے، لیکن نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ وہ بیٹا اس عورت کے ایسے جانسے میں آتا ہے، ایسے اس کے ساتھ لپک جاتا ہے کہ وہ ماں کو اگنور کرنا شروع کر دیتا ہے، ماں کو چھوڑ دیتا ہے۔ ماں ایک دن ایسا آتا ہے کہ وہ ماں کو دھکے دے کے باہر نکال دیتا ہے، اور وہ ماں جو کہتی ہوتی تھی کہ بیٹا مجھے تمہاری شکل میں تمہارا باپ نظر آتا ہے، آج اس کی بات کی حقیقت واضح ہوگی کہ جیسے باپ نے کیا ویسے بیٹے نے اس کو دھکے دے کے باہر نکال دیا۔ کیا ماں کا یہی قصور ہے؟ کیا ایک عورت جو ماں بن جاتی ہے کہ اس کا یہی قصور ہے کہ پوری زندگی بچوں کی خاطر قربان کر دیتی ہے، اور کل کو بچے جا کے کہتے ہیں کہ میرے لیے کیا ہی کیا ہے، دھکے دے کے باہر نکال دیتے ہیں ماں کو۔ ماں کے لفظوں سے ڈریں، ماں کے لفظوں سے ڈرو بیٹا، آپ کو پتہ نہیں ہے ماں کی دعا عرش ہلا دیتی ہے، ماں کی دعا نکلی زبان سے کبھی رد نہیں ہوتی۔ کوشش کرو کہ ایسی غلط چیزوں سے، ایسے محرکات سے گریز کریں، ماؤں کو جانیں، وہ آپ کا دکھ، آپ کا سکھ، آپ کی خواہشات، آپ کے ارمان، وہ آپ کے لیے تو کرتی ہیں سب کچھ، وہ آپ کے لیے دعائیں کرتی ہیں، آپ کے لیے دن رات ایک کرتی ہیں۔ ماں کی زبان سے لفظ، ماں کی زبان سے نکلے لفظ بھی آپ کے لیے دعا کا وسیلہ ہوتے ہیں، وہ آپ کے لیے ہر ٹائم دعا کرتی رہتی ہے، وہ ایسی ہستی ہے۔ مائیں کبھی ذلیل نہ ہوتی اگر بیٹے مائیں کو سمجھنا شروع کر دیں۔ ماں، میں چھوٹا سا جب بچہ تھا، انگلی تیری پکڑ کر چلتا تھا، تو دور ہوتی نظر نہ آتی، میں رو رو کے برا حال کرتا تھا۔ ایک رات جب میں ڈر کے سویا نہ تھا، تو پوری رات میری نگرانی کرتی تھی۔ کیا کہوں میں تیرے ان لفظوں کو، کیا کہوں میں تیری قربانیوں کو، ماں تیری ہستی ہے انمول ہستی۔ ماں کی ہستی کو پہچانیے، ماں کا ذکر اپنے لبوں پہ رکھیے، ماں کے لیے دعائیں کریں، ماں کی خواہشات کو پورا کریں۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیجئے گا۔ میری نیکسٹ آنے والی ویڈیو جو ہوگی وہ فادر محترم، جو والد محترم ہے، بابا جانی، ان کے بارے میں ہوگی۔ آپ پوری تفصیل سے ویڈیو کو دیکھیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو کے اندر کچھ برا لگے تو معذرت کرتا ہوں۔ اللہ حافظ۔